جینا یاد آتا ہے نہ مرنا یاد آتا ہے جینا یاد آتا ہے نہ مرنا یاد آتا ہے اگر کچھ یاد آتا ہے مدینہ آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے اگر کچھ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے اگر کچھ آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے اگر کچھ یاد آتا ہے اتنی زور سے بولتے کہ میرے سرکار ان اتنے لوگوں میں کسی کی آواز سن کے مدینہ شریف بلا لیں. پڑھ لیں میرے ساتھ. اگر کچھ یاد آتا ہے اب ایک شعر پڑھوں فنا کیا ہے اوپر والے بول رہے ہیں سمجھ گئے سبحان اللہ تھوڑا تیزی بڑھائیے. فنا کیا ہے فنا کیا ہے فنا کیا ہے بقا کیا ہے فنا کیا ہے بقا کیا ہے بتایا سب کو صابر ہے فنا کیا ہے بقا کیا ہے بتایا سب کو صابر نے پڑھانا خود سے ہی اپنا جنازہ یاد آتا ارے کوئی ہے نعرہ لگانے والا سلامت رکھے میرے بھائی آپ نے واقعی مجھ بنا دیا ہے. حضرت کا حکم ہو رہا ہے اب تو کوئی منع کر ہی نہیں سکتا مائی کا رہا ہے کہ حضرت نے اجازت دے دی ہے نا. فنا کیا ہے حضرت کو دیکھیے سبحان اللہ بول دیجیے. فنا کیا ہے بتا کیا ہے فنا کیا ہے بتا کیا ہے بتایا سب کو صابر نے فنا کیا ہے بتا کیا ہے بتایا سب کو صابر نے پڑھانا خود سے ہی اپنا جنازہ یاد آتا اپنا جنازہ یاد آتا ہے گرا جے پال جادوگر ہندوستان میں رہ کر کے کوئی غریب نواز سبحان اللہ نہیں بولے اور یہ اچھی بات نہیں ہے. ایک اور موقع غریب نواز کے دیوانوں کے نام گیرا جے پال جادوگر تو وہ ایمان لے آیا گیرا جے پال جادوگر تو وہ ایمان لے آیا گیرا جے پال جادوگر تو وہ ایمان لے آیا میرے خواجہ کا وہ کلمہ پڑھانا یاد آیا. بہت اچھا بھائی ماشاء اللہ بھائی شمسو قمر صاحب کیا کہیں گے زندہ بھائی بہت اچھا بھائی
हाय सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह हाय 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 जिंदाबाद सुभान सुभान अल्लाह भाई सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब कसम खुदा की ऐसा शेर आ रहा कमर भाई तसव्वुर में मदीने का ख्याल आया तो क्या होगा, तसव्वुर में मदीने का ख्याल आया तो क्या होगा, तसव्वुर में मदीने का ख्याल आया तो क्या होगा, निगाहों में मदीने का जमाल आया तो क्या होगा, निगाहों में मदीने का जमाल आया तो क्या होगा, और मदीने का जमाल आया तो क्या होगा, मदीने का जमाल आया तो क्या होगा, निगाहों में मदीने का जमाल आया तो क्या होगा, और मदीने में पहुंच के याद जन्नत की नहीं आई, मदीने में पहुंच के याद जन्नत की नहीं आई, मगर तैबा में जन्नत का ख्याल आया तो क्या होगा, मगर जन्नत में तैबा का ख्याल आया तो क्या होगा, और हसीना ने इरम जन्नत में जो इतराते फिरते हैं, मगर जब मुस्तफा वाला बिलाल आया तो क्या होगा, मगर जब मुस्तफा वाला बिलाल आया तो क्या होगा, और मोइनुद्दीन के दरबार को मंदिर बताते हो, अगर करियर के साबिर को जलाल आया तो क्या होगा। जिंदाबाद जिंदाबाद, इधर भी देते जाइए, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, भाई को सलामत करके। अब कसम खुदा की ऐसा शेर देखता हूँ कितनी मोहब्बत करते हैं, एक इतना बड़ा नाम आ रहा है कसम खुदा की, तमाम करबला वालों के नाम, मैंने कहा करबला वालों के नाम, मां फरमाए अगर कुछ याद आता है मदीना याद आता है, शेर देखे, जनाजा जनाजा करबला में हुरमला के तीर का निकला, तुम्हारा अली असग़र तुम्हारा मुस्कुराना, नारे तकबीर, हाज़रीन हाथ तक उठा ले, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, सरकार की आमद, सरकार की आमद, सरकार की आमद, नारे रिसालत। दोबारा पढ़ दे भाई, एक बार दोबारा कह दे, मोहब्बत से बोलो या हुसैन। जना